highlighted. No formal communication channels are kept at hand to keep the Pakistani diaspora updated about embassy's working hours, about its codal formalities involved in services, with fee structure, etc., etc. यानी कोई इस तरह का एम्बसीज के पास कोई फॉर्मल कम्युनिकेशन, लोग कंप्लेन कर रहे हैं कि हमारे पास है ही नहीं कि हम कैसे फ़ायदा उठा सकें, हो सकता है एम्बसी ना जाना पड़े. No proactive steps have been taken to regularly check the conduct and the attitude of the staff. ये सबसे इम्पोर्टेंट है. जो स्टाफ डील करता है लोगों से, इसके ऊपर क्या एम्बसी करती है, जो मुझे जो फीडबैक सऊदी अरेबिया से आई, और ये इंशाल्लाह हमारी अभी जो इन्वेस्टिगेशन है इसमें और चीज़ें नुमायाँ होंगी, कि वो ऐसे लगा कि कोई है ही नहीं, कोई एटीट्यूड ही नहीं है. जो स्टाफ बैठा हुआ है, अगर वो, और मैं आपको ज़रा एक और भी देखो, ये जो हमारे सिटीजन पोर्टल के ऊपर चीज़ें आई, मैं ज़रा जस्ट गिव यू अ सैम्पल ऑफ व्हाट इज हैपनिंग. ये एक लिखता है, सर इन Doha, Qatar, there is no arrangement of degree education after FSc, FA. Thus our children are suffering from no education. Please look into it and make arrangements for at least one university which can give education up to degree program. अब ये, it's not an easy thing, but हो सकता है कि अगर इतने ज़्यादा हमारे पाकिस्तानी हैं तो हम यहाँ इसका कुछ प्लान कर सकते हैं अगर फीडबैक यहाँ. Dear sir, thank you for reaching us out. ये embassy का response है. The embassy is well aware of the matter and has already taken up the matter with the authorities in the state of Qatar. Hopefully the matter will be resolved soon. तो वो तो पाकिस्तानियों को कह रहा है, वो कह रहा है कतर से करेगा. मैं आपको एक और दिखाता हूँ. ये नादरा का है, ये ज़रा सुन लें. This is to inform you that the staff available in Kuwait, in Nadra office, they take money 250 to 500 dirhams for making illegal papers instead of guiding proper people to proper channels. तो वो आगे क्या कहता है, ज़रा ये सुन लें, उधर से आया. Dear citizen, all Nadra documents are issued by authorities headquarters in Islamabad and not by the embassy. The person in the embassy only assists in completing online applications for different services provided by Nadra. It will be appreciated if the embassy is provided any available evidence along with the detail of the person receiving bribery. अब बात यह है कि वो आदमी कह रहा है कि वहाँ नादरा का ऑफिशियल ये एम्बेसी को कह रहा है कि आपका नादरा का ऑफिशियल वहाँ पैसे ले रहा है लोगों से गलत डॉक्यूमेंट्स बनवाने के लिए और उनको गलत पेपर्स करने के लिए, बजाय उसके कि वो एम्बेसी उसको एक्शन ले उसके केस, क्योंकि वो तो सारा उनके नीचे है. वो कह रहे हैं कि जनाब वो नादरा डॉक्यूमेंट उधर हेडक्वार्टर्स में, ये कोई जवाब ही नहीं है. वो आगे से लिखता है कि ना एम्बेसडर ने कोशिश की है पता चलवाने के लिए कि वो पैसे ले रहा है या नहीं ले रहा. अगर वो पैसे ले रहा है, इमेजिन एम्बेसी के अंदर फ्रॉड हो रहा है. बट आई एम जस्ट ट्राइंग टू, ये सारा हमारा सिटीजन पोर्टल के ऊपर इस तरह की चीज़ें आती हैं. इट जस्ट शोज कंप्लीट कैरलेसनेस. मैं एक और आपको अभी दिखाता हूँ, एक और भी बड़ा, हाँ ये है, एक पोलियो का है. वो पोलियो का कह रहा है कि जी हम जब सऊदी अरेबिया आते हैं वो हमेशा हमें पोलियो ड्रॉप्स दे देते हैं, हम उनको वो दिखाते भी हैं कार्ड. वो आगे से जवाब देता है कि देखिए जी सऊदी अरेबिया इज़ अ सॉवरेन स्टेट और हम उनको पॉलिसीज़ पे जाना पड़ता है. वो आगे से कहता है मैं सऊदी अरेबिया का जो अटेस्टेड जिधर से चेक करवाना है मैं उधर से वो सर्टिफिकेट लिया हुआ है. तो वो आगे से, यानी ये रिस्पॉन्स है कि उनको बार बार पोलियो ड्रॉप्स दे रहे हैं. वो लेके भी आ रहा है जो सऊदी अरेबिया की जो क्रेडिटेड अटेस्टेशन है, वो उसके बाद उसे कहता है कि नहीं जी ये तो सॉवरेन गवर्नमेंट है. मैं सिर्फ सम अप करना चाहता हूँ. मैं इस फ्रैंकली मुझे एक्चुअली बहुत शौक मिला ये जो सऊदी अरेबिया में जो चीज़ें हैं, और अभी आपके सामने और आएंगी क्योंकि अभी मैं बोल नहीं रहा क्योंकि पूरी फुल स्केल इसके ऊपर इंक्वायरी हो रही है. मैं इसलिए ये आपको बुलाया कि ये हम अगर अपनी एटीट्यूड्स चेंज नहीं करेंगे, और मैं फिर रिपीट करता हूँ, मैं सबको नहीं कह रहा, मैं उन लोगों को कह रहा हूँ जो कि अनफॉर्चुनेटली अभी भी वो पुराने ज़माने में वो फॉरेन ऑफिस का कॉन्सेप्ट था, वो प्रोटोटाइप ब्राउन साहिब होता था, वो जाके अंग्रेज़ की तरह बिहेव करता था और लोगों को अपना इक्वल नहीं समझता था. और क्योंकि मैंने देखे हुए हैं ये 70s के अंदर जो एम्बेसडर्स की एटीट्यूड थी. देखें जी, बट आई वांट दिस टाइम कि बड़ा क्लियर इसकी मॉनिटरिंग हो.
یہ جو ویب سائٹ ہے یہ ان کی ایمبسیز میں بھی ہو, آپ کے ساتھ بھی لنکڈ ہو. شاہ جی یو مسٹ اوورسی اٹ. آپ کے نیچے کوئی آدمی ہونا چاہیے جو ساری فیڈ بیک, اسپیشل آفیسر جو فیڈ بیک لے ساری, اور ہم بھی سٹیزن پورٹل سے جو ہمیں کمپلینٹس آئے اور ہمیں بہت آتی ہیں ہم سیدھے آپ کے پاس بھجوائیں. اور سو آپ کو ایگزیکٹ آئیڈیا ہو کہ اچھا جو ابھی تک بھجوا رہے ہیں وہ رسپانس جو آتا ہے وہ سیٹسفیکٹری نہیں ہے, وہ بڑا سٹینڈرڈ قسم کا رسپانس آتا ہے جو ایک بیوروکریٹک قسم کا, جو میں نے ابھی آپ کو بھی پڑھے ہیں کہ وہ ہسبینڈ وائف کہہ رہے ہیں طلاق ہے, سب کچھ ہے, یونین کاؤنسل ہے, وہ بیوروکریٹ بھیج رہے جی, اور لوگوں کے کام رک جاتے ہیں ساروں کے. سو نمبر 1 اس کی پلیز مانیٹرنگ ہونی چاہیے کہ کون, کیونکہ ہم تاکہ سزا اور جزا دیں, لوگوں کو اوپر اٹھائیں جو کہ اچھے کام کر رہے ہیں, اور جو نہیں کر رہے ہیں وہ پنش دیم. سیکنڈلی ایک کمپیشن میں چاہتا ہوں, اور کمپیشن تب آتا ہے جب کہ آپ کو ایکچولی فکر ہو کہ یہ جو بیچارہ اپنے گھر سے دور, بیوی بچوں سے دور, ایک سال 6-8 مہینے بچوں کو نہیں دیکھتا, جو محنت کرتا ہے, اس کو پلیز اسپیشل ٹریٹمنٹ دیں, اس کے کام آسان کریں. بار بار چیز آتی ہے جی ہمیں وہ ٹائم دیتے ہیں, وہ اتنی دور سے بیچارے کرایہ خرچ کر کے جاتا ہے جو ایک پیسہ بچا رہا ہے یہاں کے لیے, وہاں جا کے پتہ چلتا ہے جی آج نہیں ہے, ان کو آج اویلیبل نہیں ہے یا کچھ ہے, کسی فریولس چیز سے واپس بھیج دیتے ہیں. یہ جو کمپیشن نہیں ہے, اس کے لیے میں پھر آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کسی قسم کی ہمارے سے سپورٹ چاہیے. مثلا آپ سمجھتے ہیں اوور ورکڈ ہے کوئی, تو ہم آپ کے لیے اور سٹاف دے سکتے ہیں اس کے لیے, لیکن پلیز سروس دیم پراپرلی. یہ بڑے خاص اللہ کے لوگ ہیں, یہ محنت کش لوگ ہیں جن کے اوپر یہ ملک چل رہا ہے. تو اور پھر پریزنرز, یہ جو ہمارے پریزنرز ہیں, کوئی معاشرہ ان کو لاوارث نہیں چھوڑتا اپنے لوگوں کو. ہمارے لوگ فریولس چیزوں میں پکڑے جاتے ہیں, وہ بیچارے پہلے ہی غریب ہوتے ہیں, وہ جیلوں میں, کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے ان کو. تو پلیز اس کے لیے بھی ہم فنڈ پرووائڈ کرنے کے لیے تیار ہیں. ایک سیل بنائیں, وکیل ہوں جو ریگولرلی جا کے پتہ ہو, ہر پریزنرز کا ہمیں پتہ ہو, فیڈ بیک آئے. کئی بیچارے بڑے ڈیسپریٹ لوگ جو چھوٹی سی چوریاں اگر ان کے فائنز ہیں, وہ ہم پیسے یہاں اکٹھے کر کے ان کو, بلکہ وہاں ہمارے جو باہر پاکستانی ہیں, اور واٹ آئی نو آف دیم, ان کو بھی ہم ٹاسکنگ لگا دیں, وہی ان کو بیچارے پیسے دے کے نکال سکتے ہیں, پرووائڈیڈ ان کے پاس یہ انفارمیشن چلی جائے. اور فائنلی فورن انویسٹمنٹ, یہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے, یہ بھی ایویلیویٹ کریں کہ کون سے ایمبیسی سے زیادہ پرو ایکٹیو کام ہو رہا ہے, ہمارے پاس انویسٹرز آ رہے ہیں کون. وہ جتنا بھی ہوتا جائے گا وہ اس سے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس وقت پاکستان ہمارا ٹیک آف کر رہا ہے آہستہ آہستہ, اللہ کا کرم ہے, ہمارا ملک اوپر جا رہا ہے, روپیہ تکڑا ہو رہا ہے, ہمارا ریزروز بڑھ رہے ہیں,